बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम क्रॉसिंग लाइंस और मैं हूं यासिर रशीद। नाज़रीन, बांग्लादेश में इंडिया मुखालिफ नौजवान रहनुमा शरीफ उस्मान हादी के कत्ल ने पहले से कशीदा सियासी माहौल को मजीद कशीदा कर दिया। अबूरी हुकूमत ने शरीफ उस्मान हादी की मौत पर एक रोजा सोग का ऐलान किया, जबकि दारुल हुकूमत ढाका समेत मुख्तलिफ शहरों में पुरतशद्दुद मुजाहिरे भी हुए। ये कशीदगी महज एक सियासी कत्ल तक महदूद नहीं, बल्कि इसका आगाज उस वक्त हुआ जब बांग्लादेश की साबिक वज़ीर आज़म शेख हसीना वाजिद की माजूली के बाद उनका इंडिया में पनाह लेने का फैसला सामने आया। बज़ाहिर ये एक शख्सी सियासी फैसला था, मगर इसके असरात तेजी से दोनों मुमालिक के ताल्लुकात पर मुरतब हुए। ढाका में यह तासुर गहरा हुआ कि दिल्ली ने बांग्लादेश की दाखिली सियासत में अमली तौर पे एक फरीक का किरदार इख्तियार कर लिया है, जिसके बाद इंडियन सफीर की तलबी और सख्त सिफारती पैगामात को एक संजीदा सियासी इशारा समझा गया। ये हालात उस वक्त मजीद संजीदा रुख इख्तियार कर गए जब बांग्लादेश की नई सियासी जमात नेशनल सिटीजन पार्टी के रहनुमा हसनात अब्दुल्ला ने इंडिया के 7 सिस्टर्स से मारूफ शिमाल मशरकी खत्ते से मुतल्लिक एक मुतनाज़े बयान दिया। उनका कहना था कि बांग्लादेश चाहे तो उस खित्ते को इंडिया से अलग कर सकता है। अगरचे बाद में इसे जाती राय करार दिया गया, मगर दिल्ली ने इस बयान को अपनी खुद मुख्तारी और सलामती के खिलाफ तस्वर करते हुए बांग्लादेश के हाई कमिश्नर को तलब करके सख्त एहतजाज रिकॉर्ड करवाया, जिसे ढाका में जारहाना सिफारती कदम करार दिया गया। 7 सिस्टर्स में अरुणाचल प्रदेश, आसाम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड और त्रिपुरा शामिल हैं। ये रियासतें बांग्लादेश के साथ तवील जमीनी सरहद रखती हैं और माजी में शोरश, अलहदगी पसंद तहरीक और सिक्योरिटी चैलेंजेस का सामना कर चुकी हैं। इसी तनाजुर में शरीफ उस्मान हादी की हलाकत को भी महज एक कत्ल का वाकया नहीं, बल्कि बदलते हुए सियासी और इलाकाई हालात का हिस्सा समझा जा रहा है। 32 साला शरीफ उस्मान हादी इनकलाब मांचा नामी तलबा तहरीक से वाबस्ता थे और आम इंतखाबात में आजाद उम्मीदवार के तौर पर हिस्सा लेने का इरादा रखते थे। शरीफ उस्मान हादी की मौत की खबर सामने आते ही ढाका में सैकड़ों अफराद सड़कों पर निकल आए। मुजाहिरीन ने मीडिया इदारों को निशाना बनाया। सूरत हाल पे काबू पाने के लिए पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेस को मुदाखलत करना पड़ी। अबूरी हुकूमत के सरबरा डॉक्टर मोहम्मद यूनुस ने इस वाक़े को नाकाबिले तलाफी नुकसान करार देते हुए कहा कि जमहूरियत का सफर खौफ और तशद्दुद से नहीं रोका जा सकता, जबकि हुकूमत के मुताबिक हमले की तफ्तीश जारी है और मुतअद्दिद अफराद को हिरासत में लिया जा चुका है। तज्जियाकारों के मुताबिक बांग्लादेश और इंडिया इस वक्त एतमाद के शदीद बहरान से गुजर रहे हैं। सिफारती राब्ते मौजूद होने के बावजूद बयानात की तलखी, हसास मौज़ूआत पर गैर मुहतात गुफ्तगू और सियासी तशद्दुद ने हालात को खतरनाक मोड़ पे ला खड़ा किया। ढाका और दिल्ली ने अगर तहम्मुल, सिफारती आदाब और वाहमी एहतराम का रास्ता इख्तियार न किया तो शेख हसीना की पनाह से शुरू होने वाला यह तनाज़ा शरीफ उस्मान हादी के कत्ल जैसे वाक़यात के जरिए न सिर्फ दो तरफा ताल्लुकात बल्कि पूरे खत्ते के इस्तेहकाम के लिए एक मुस्तकिल खतरा बन जाएगा। इसी मंजरनामे में बात करने के लिए हमें क्या है एक्स एम्बेसडर शाहिद कियानी साहब ने और बांग्लादेश से सीनियर जर्नलिस्ट मुक्तदर राशिद साहब ने हमें ज्वाइन किया है। आप दोनों हजरात का बेहद मशकूर हूँ। मुक्तदर राशिद साहब, सबसे पहले आपकी तरफ आता हूँ। आप क्या समझते हैं कि इस पूरे मंजरनामे में ये जो वाकया हुआ, क्या इसे एक सियासी रहनुमा की हलाकत कहेंगे या फिर ये बांग्लादेश और इंडिया के दरमियान तनाज़ा जन्म लेने का एक नया बाब है? थैंक यू फॉर हैविंग मी। ये जो हादी शूट किया उसको शूट किया ने जो शूटर था वो भी इंडिया में गया, ये इंफॉर्मेशन हम मिली। लेकिन इंडिया अभी भी they said that they would not allow their land to use any miscreant against Bangladesh. So the situation what we have right now is more manufactured than the reality. And we are very sorry for the demise of nationalist leader, young nationalist leader, Sharif Usman Hadi. He was really a great soul for whom many youths now are demonstration going on in Dhaka. But when the situation is very turmoil and we are literally looking for his body to be returned to Dhaka, we have seen some miscreant far right group along with other carried out the similar attack that we have seen in the past in Pakistan when Imran Khan was arrested, and we have seen the military installation was targeted. Many properties, public properties were vandalized. So we have seen almost similar, not that amount, when the two major daily were targeted, which is always chaired by the Western
friends of Bangladesh that these are the independent newspaper and the owner is like the Dawn or the nation of Pakistan. So this is a black day for of course the black day for the journalism in Bangladesh. So we are also seeing the day moment we were preparing for the to express our mourn to the demise of nationalist leader. ठीक, मैं राशिद साहब आपकी तरफ वापस आता हूँ। मैं इसी में स्टांस ले लूँ शाहिद कियानी साहब का। कियानी साहब, जिस तरीके से राशिद साहब इस पूरे मंजरनामे का अहाता कर रहे हैं और वो ये कह रहे हैं कि इसमें मिस्ट्रीज बहुत ज़्यादा हैं और हकीकत पसंदाना इसके अंदर जो तज्जिया है वो कहीं पिन्हा है, इस मंजरनामे में आप क्या समझते हैं कि क्या हम इसे सिंगल टारगेट किलिंग कहें या फिर सियासी तौर पर कशीदगी बढ़ाने का एक और उनसर कहेंगे? बांग्लादेश में तकरीबन 1.5 साल में रहा, डिप्टी हाई कमिश्नर भी, कुछ अरसा एक्टिंग हाई कमिश्नर भी, और काफ़ी सफ़र किया। बांग्लादेश को मैंने बहुत देखा। बेगम खालदा ज़िया उस ज़माने वज़ीर आज़म थी, उनकी विजिट भी करवाई पाकिस्तान में। मैं थोड़ा सा इस बारे में थोड़ा सा हैरान हूँ कि वो जो डेली स्टार है, दूसरा जो एक और बंगाली न्यूज़पेपर है, उस पर हमला क्यों किया गया, यहाँ कहीं पर लिखा हुआ नहीं आ रहा, समझ नहीं आ रही कि ये क्यों किया गया। नेवरदलेस यहाँ पर 3 शख्स ने मोटरसाइकिल बैठकर समी को मारा, जो लीडर था। ये दुख की बात है क्योंकि इलेक्शंस का भी अगले साल शुरू में इलेक्शंस हैं और जमहूरियत पे इनके लोग बहुत बिलीव करते हैं कि वो चाहते हैं कि जी सही माने में जो जमहूरियत आए, इलेक्शंस हों, फ्री इलेक्शंस हों और जो पार्टियां जो भी सियासी पार्टियां आएँ और जो जीतें उनको वो अपना 300 सीटें हैं इसकी बांग्लादेश की पार्लियामेंट की, उनको हवाले कर दिए ताकि एक सही जमहूरियत आए और जो हुकूमत जो भी बने वो फिर अपना उसका मैंडेट, इसमें एक ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट मैंडेट होगा कि वो जो नेबरिंग कंट्रीज हैं, इसमें हिंदुस्तान शामिल है, उसके साथ बातचीत करे और अपनी रिलेशनशिप को वो एक जिससे कोएग्जिस्टेंस पर लेकर आए ताकि उनके साथ बात हो, सही हो। क्योंकि हर तरफ से अगर आप देखें तो बांग्लादेश को घेरा हुआ है इंडिया ने, के बॉर्डर्स उनके साथ मिलते हैं। और फिर ये सबसे बड़ा इशू जो खड़ा हुआ है वो यही है कि जो पिछली जो वज़ीर आज़म है जो वहाँ से एक तरह से एस्केप कर गई, चली गई, इंडिया में रह रही हैं, उनको मिस हसीना वाजिद को वो चाहते हैं कि जी वो इंडिया की अदालतों के हवाले करें। उनके खिलाफ बड़े संगीन इल्ज़ाम हैं उनके खिलाफ कि उन्होंने अपने वक्त में जब ये प्रोटेस्ट हो रही थी कितने अशखास को उन्होंने मारा, और ज़्यादा स्टूडेंट्स मारे गए बेचारे। तो ये बड़ा है। इस वक्त आपने वो बात वो कर रहे थे कि जी उन्होंने दोनों तरफ से इंडियन जो फॉरेन मिनिस्ट्री है और बांग्लादेश फॉरेन मिनिस्ट्री वो एक दूसरे के खिलाफ बयानात भी दे रहे हैं। मैं तो ये समझता हूँ कि इस वक्त बांग्लादेश को बहुत सुकून चाहिए, क्योंकि अगर इलेक्शंस होनी है और जो होंगी अगले साल और सही माने में जमहूरियत आएगी, क्योंकि वहाँ पर लोग चाहते भी जमहूरियत है, लोग चाहते भी जमहूरियत है और इसी ज़मन के अंदर वहाँ पे जमहूरी बका जो है वो इसी ज़मन में आगे बढ़ सकती है। राशिद साहब, जिस तरीके से शाहिद कियानी साहब बात कर रहे हैं वो कह रहे हैं कि क्या वजह बनी जो मुजाहिरीन ने एहतजाज किया एक अखबार के दफ्तर के बाहर और वहाँ पे महसूर हुए बहुत से सहाफ़ी, इसकी वजह क्या बनी? टारगेट उन्होंने इसे क्यों किया? We have some certain information that which I can't make public because it's very sensitive. But that is not a good example for the relation of Bangladesh and Pakistan, because the element which are the behind the scene, they have the common enemy both in Bangladesh and the Pakistan. That's why I don't want to express in the public discourse. But thing is, I am very much alarmed because the accusation they brought that these newspaper are somewhat linked to India, and that is why it is justified, and that is why it was torched and gutted to ashes. I don't think this is the reason or actual reason behind this, but the youth, we don't know. Nobody claimed that they are whom they are belong to, whom they are fighting for. They only say that we are the last. अच्छा राशिद साहब, ये बताइएगा कि मौजूदा मंजरनामे में क्या एहतजाज जो है ये खत्म हो चुका है या अभी भी एहतजाज जारी है? और जिस तरीके से बताया गया कि वहां से सहाफियों को निकाला गया है, तो क्या तमाम सहाफी वहां से बाहिफाजत निकाले गए?
वो जर्नलिस्ट फ्रेंड जो था उधर वो उसको रिस्क्यू करना पड़े. So they were rescued, but those who were not, many of them couldn't, rescued immediately. They had to go to rooftop, and they were rescued later Right. after negotiating with the mobs. And the mobs are very, I would say very unique. They were so violent. We have seen that they were even broke the statue, not a statue, the corner that is meant for July 2024. So it is very alarming. Those people are very, aggressive. They try to create a huge anarchy, and they also destroyed some cultural institute in Dhanmondi area. And we really worried about the future of Bangladesh's journalism, because this kind of a chilling message will be very alarming. I definitely want to give you the example how Hadi used to perceive about the trade, because he always wanted to say that, look, if you want to if you believe that this newspaper is not in favor of you, try to build a newspaper that can counter Prathomalu, but don't destroy it. But we have seen they are claiming they are Hadi, they believe in Hadi, but they are doing exactly opposite to that. ठीक, यानी हादी के नजरियात के बरक्स जो है वो इकदामात देखने में आए हैं. राशिद साहब, मैं आपकी तरफ आता हूँ. यानी साहब, अगर देखा जाए बांग्लादेश का जो मौजूदा मंजरनामा है और उसमें इंतखाबात का ऐलान है और उधर से 7 सिस्टर्स वाला मामला है, और फिर आम इंतखाबात की जब बात है तो उसमें यह भी कहा जाता है कि उस्मान हादी शायद खुद मुख्तार कैंडिडेट के तौर पे सामने आने वाले थे. इस तरह की अगर टारगेट किलिंग में भारत मुलव्वस होता है और उसके सबूत मंजर आम पे आते हैं, तो फिर आइंदा का मंजरनामा और जो बायलैटरल रिलेशंस हैं बांग्लादेश और इंडिया के, वो किस हद तक सबूताज होंगे? लेकिन ये पहली बात तो सबको पता है कि हिंदुस्तान के किसी हमसाया मुल्क के साथ ताल्लुकात पीसफुल नहीं है, या जिसे कहते हैं नॉर्मल नहीं है. आप भूटान देख लें, नेपाल देख लें, यहाँ चीन है, पाकिस्तान है, बांग्लादेश है, किसी के साथ नहीं है. वहाँ पर वो एग्रेसिव डिज़ाइंस हैं हिंदुस्तान के शुरू से हैं, तो मसला मसाइल चलते रहते हैं इनके. लेकिन हिंदुस्तान की जो हुकूमत है, मोदी सरकार जो है, इनको अक्ल के नाखून लेने चाहिए और सोचना चाहिए कि क्या ये छोटा मुल्क है, ये आपके साथ है, जिसके ऊपर जो आप पर 1-2 साल से, जब से वो शेख हसीना वाजिद गई हैं, आप पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि जी आप मुलव्वस हैं इनके जो यहाँ पर जो हालात ख़राब हुए, और फिर आपने रेफ्यूज दे दी उस प्राइम मिनिस्टर को जिसके खिलाफ बहुत संगीन इल्ज़ामात हैं. तो हिंदुस्तान को चाहिए कि वो सोच समझ के करे. और अभी ये जो कत्ल हुआ है इस स्टूडेंट लीडर का, तो हिंदुस्तान को कम से कम कैटेगोरिकली कहना चाहिए कि जी हम तो इसमें मुलव्वस नहीं हैं. और अगर वो अशखास जिन्होंने ये मारा है हमारे अगर बॉर्डर क्रॉस कर आ गए हैं, हम आपके हवाले कर देंगे. ये कहना जरूरी है, कैटेगोरिकल कहना चाहिए. ठीक, कैटेगोरिकल ये तो कम से कम कहे कि हमारा इसके अंदर कोई हाथ नहीं है, बड़ा जरूरी है, वरना ये एक्विजिशन और काउंटर एक्विजिशन जारी रहेंगी. ठीक, ये मैं अभी आपको बता दूं. ठीक, मुख्तसर भाई, मेरा एक आखिरी सवाल आपसे ये है कि इत्तलात ये भी थी कि उस्मान हादी खुद इंतखाबात में खड़े होना चाहते थे, और इसके अलावा ख़बरें ये भी हैं कि उन्होंने सोशल मीडिया के ऊपर लिखा, अब हम तो देख नहीं सके वो, क्या ये दुरुस्त है कि उन्हें 40 मुख्तलिफ मकामी और बैनुल अक़वामी नंबर से कॉल आती रही, जान से मारने की धमकी मिलती रही, ख़ानदान को ज़दुकूब करने की धमकियाँ मिलती रही हैं उनको? This is very common in Bangladesh, very common. Even the muggers, even the organized crime group, they buy Indian SIM. Sometimes they buy Malaysian SIM to call the rich people for extortion money and others, because it's the bordering, so you can get the SIM from them, and then you do that, and after this you can just destroy it. So it happens, very common thing, because we used to visit India, many people every year, more than 1.5 million
people travel to India, and reciprocately there would be almost a similar number from the India. So SEAM is not that issue, but yet there are several thousand of Awami League supporters and Hasina followers. They are in India with huge amount of money and resources, and they are doing lots of criminal activities from there. So that's a big concern, and India is somewhat looking at the scenario that okay, let's go, let it be. But we have the perception, but India should be more serious about that, because it gives a very wrong message to the people of Bangladesh that they are doing nothing whenever any suspects or criminal are running. यानी बांग्लादेशी आवाम जो है ये 1.5 मिलियन के करीब जो है भारत में सफ़र करते रहते हैं, और अवामी मुस्लिम लीग के जो लोग हैं ये क्रिमिनल एक्टिविटीज़ में भारत के अंदर, और ये कॉमन है कि वहाँ से मलाइशियन या बांग्लादेशी सिम्स के साथ कॉल करके और धमकियाँ दी जा सके। बहुत शुक्रिया मुक्तदर राशिद साहब इस हवाले से अपना वक्त देने के लिए। हमारे साथ शाहिद कियानी साहब मौजूद है, मैं सर आपका भी मशकूर हूँ। नाज़रीन, दीगर मंजरनामे पर बात करेंगे एक शॉर्ट ब्रेक के बाद, कहीं नहीं जाएगा। ब्रेक के बाद खुशामदीद। नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर की क़यादत में पाकिस्तान इस वक्त दिफाई और खारजा महाज पे गैर मामूली तौर पर मुतहर्रिक दिखाई देता है, जिसका वाज़ेह मकसद खत्ते में एक मुतवाज़िन, बावकार और खुद मुख्तार खारजा पॉलिसी को आगे बढ़ाना है। हालिया महीनों में होने वाले आला सतह की सिफारती सरगर्मियों से ये तासुर मजबूत हुआ है कि पाकिस्तान महज रद्द अमल की सियासत की बजाय अब फ़ाल और कसीरुल जहती हिकमत अमली के तहत आलमी और इलाकाई ताल्लुकात को वसअत दे रहा है। सऊदी अरब के साथ दिफाई मुआहिदा इस तनाजुर में एक अहम संग मील की हैसियत रखता है। उसी सिलसिले की एक अहम कड़ी फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का लीबिया का हालिया सरकारी दौरा है, जहां उन्होंने लीबियन अरब आर्म्ड फोर्सेस के कमांडर इन चीफ फील्ड मार्शल खलीफा बिलकासिम हफ्तर और डिप्टी कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल सदाम खलीफा हफ्तर से मुलाकात की। दोनों मुमालिक की अस्करी क़यादत की मुलाकात ने बाहमी दिलचस्पी के उमूर, इलाकाई सलामती की सूरत हाल और दिफाई ताउन बढ़ाने के इम्कानात पे तफसीली तबादला ख्याल हुआ, जबकि तरबियत, इस्तेदाद कार में इजाफे और इंसदाद दहशतगर्दी के शोबों में ताउन को फरोग देने की खुसूसी अहमियत देखी गई। पाकिस्तानी अस्करी क़यादत इस मौके पर लीबिया के साथ मुश्तरका मफादात की बुनियाद पे दिफाई ताल्लुकात को मजीद मजबूत बनाने के अज़्म का इजहार किया, जबकि लीबियन क़यादत ने पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज की पेशा वराना सलाहियतों को सराहते हुए दिफाई ताउन को वसअत देने की ख्वाहिश का इजहार किया। ये पेशरफ्त इस अमर की गमाज है कि पाकिस्तान अब अफ्रीका और मशरक़ वस्ता में भी अपनी दिफाई शराकतदारी के हलकों को मुनज़्ज़म अंदाज में वसअत दे रहा है। इसी मंजरनामे पर बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है दिफाई लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड गुलाम मुस्तफ़ा खान साहब ने। जनरल साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। जनरल साहब, अगर हम सऊदी अरब के साथ देखें तो सऊदी अरब के साथ हमारा डिफेंस पैक्ट हुआ, इराक के साथ देखें इराक के साथ ताल्लुकात हमारे बढ़ते चले जा रहे हैं, कतर के मामलात को अगर देखें तो कतर भी आने वाले दिनों के अंदर डिफेंस पैक्ट के दायरे में आता दिखाई देता है। अब लीबिया का दौरा जो है जिसमें दोनों तरफा उमूर के ऊपर गुफ्तगू के साथ साथ दिफाई मुआहिदों की बातचीत हुई है, इसको हम एक आम दौरा समझें या फिर ये समझें कि पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी तब्दील हो रही है, दिफाई तवाज़ुन जो है वो तब्दील हो रहा है और उसमें पाकिस्तान अपने दायरे को मजीद वसी कर रहा है? देखिए, एक तो बड़ी वाज़ेह है कि जो दुनिया में ताकत का तवाज़ुन है वो इस वक्त फ्लक्स में है और वो किसी न किसी तरीके से आम तासुर देखिए और तो वो ईस्ट की तरफ बैठता हुआ आपको ये ऊँट जो है नजर आता है आपको इसमें। इसके साथ ही जो आलमी मानियाती निज़ाम है या फाइनेंशियल हब है वो भी आप देखिए न्यूयॉर्क से शंघाई की तरफ शिफ्ट हो रहा है। ठीक। तो ईस्ट इज नाउ बिकमिंग द न्यू क्या कहते हैं द पावर सेंटर ऑफ द वर्ल्ड। ठीक। इसमें पाकिस्तान का रोल कलीदी है जोग्राफियाई तौर पर भी और वैसे भी। अगर आप देखिए तो पाकिस्तान शायद इस खित्ते का वाहिद मुल्क है जो हर एक से बात कर सकता है सिवाय भारत की और अफगानिस्तान की, क्योंकि उनसे मैं समझता हूँ बात करने का फायदा कोई नहीं है। ठीक। बाकी सबसे पाकिस्तान बात कर सकते, सब पाकिस्तान से बात कर सकते हैं। अब इस तराजू में जब आप लीबिया का दौरा का देखते हैं तो लीबिया के साथ एक वक्त था कि पाकिस्तान के और लीबिया के ताल्लुकात बहुत ही ज्यादा अच्छे थे, लेकिन बाद में फिर ये 70s-80s की में ये हमारे ताल्लुकात सरदमोहरी का शिकार हो गए। फिर आपने देखा लीबिया के साथ बहुत बुरा हुआ, ये मगरबी दुनिया मिल मिला के कजाफी साहब को, उनको अहले खाना को सबको खत्म किया, लीबिया का बेड़ा गर्क किया। अब दोबारा लीबिया अपने आप को उस पांव पे खड़ा करके ऊपर आ रहा है इस तरह से। तो लीबिया एक बड़ा मुल्क है, बड़ी ज्यादा उस पर रिसोर्सेज हैं और लीबिया एक ऐसा मुल्क है जो उस इलाके में जिसकी हम बात कर रहे हैं बहुत ज्यादा अहमियत का हामिल है।
تو لیبیا کے ساتھ پاکستان کی بات چیت کا اس طریقے سے شروع ہونا کہ ہمارے آرمی چیف اور ہمارے چیف آف ڈیفنس اسٹاف ہے وہ وہاں پہنچے ہیں، تو یہ ایک بریک تھرو ایسا ہے، میرا خیال ہے کہ یہ پاکستان جیسا آپ نے کہا کہ اس وقت رد عمل نہیں ہے، پاکستان اس ایکٹیولی اپنے جو دائرہ کار ہے ہمارا، جو دائرہ اختیار تو میں نہیں کہوں گا، جو ہمارا اثر و رسوخ کا دائرہ ہے وہ بڑھا رہا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے، میں ہمیشہ سے کہتا رہا ہوں کہ ہم اپنے خود دشمن سب سے بڑے ہیں، سب سے زیادہ ہم کرٹیسائز ہم خود اپنے آپ کو کرتے ہیں، ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو کیا طاقت ودیت کی ہے، جغرافیائی طور پر ویسے 25 کروڑ عوام کا یہ ملک ہے، الحمدللہ انتہائی مضبوط آپ کی فوج ہیں، پاکستان آرمی ہے، نیوی ہے، ایئر فورس ہے، انہوں نے اپنے آپ کو ثابت کر دیا اس خطے میں۔ اور ہم مثبت طور کے اوپر دیکھیں گے اور رجسٹر بھی کروانے کی کوشش کریں گے، لیکن اگر بیرونی دنیا کی نظر سے دیکھا جائے، خاص طور پہ یورپی ممالک کی نظر سے، امریکہ کی نظر سے، تو یہ لیبیا کا دورہ اور بڑھتے ہوئے تعاون جو ہیں یہ وہ کس نظر سے دیکھ رہے ہیں، اس کا احاطہ کیا کریں گے؟ دیکھیے، جہاں تک مغربی دنیا کا تعلق ہے، جو اگر آپ واشنگٹن میں بیٹھ کے پاکستان کو دیکھیں یا لنڈن میں بیٹھ کے دیکھیں، پیرس میں یا اور مغرب جو ہے کیپٹلز ہیں، تو ان کو کیا نظر آتا ہے؟ دنیا کے اہم ترین خطے میں جہاں پہ طاقت کا توازن ابھی اس طرف آ رہا ہے آہستہ آہستہ، اس خطے میں پاکستان کا جو کردار وہ کلیدی ہے، جس نے اس خطے میں آنا ہے، اس خطے سے نکلنا ہے، پاکستان کی مدد کے بغیر، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے بعد اگر پاکستان کی مدد نہ ہو تو نہ کوئی اس ملک اس خطے میں آ سکتا ہے، نہ نکل سکتا ہے پاکستان کے بغیر جب۔ ٹھیک۔ دوسرا یہ ایک اسلامی ملک ہے، ہم اپنے آپ کو کہتے ہیں، مجھے دکھ اس بات کا ہوتا ہے کہ ہم خود اپنے آپ کو مذاق اڑاتے ہیں اپنا، اسلامی ملک ہے، دنیا اس کو اسلامی ملک کے طور پہ دیکھتی ہے، اور پھر یہ دی اونلی اٹامک پاور جس کا کسی دنیا میں کسی نے کوئی مدد نہیں کی۔ امریکہ کو، مغربی دنیا کو دکھ اس بات کا بھی ہے کہ یہ ایسے لوگ ہیں کہ جنہوں نے خود جس طرح بھی ہم نے کیا، جو بھی ہم نے کیا، ہم نے اپنے آپ کو الحمدللہ ایک ایٹمی طاقت کے طور پر منوایا بھی، اور پھر جو ہماری جو باقی فیسلٹیز ہیں، جو ہمارے باقی ویپن سسٹم جو پاکستان خود اپنے ڈیولپ کر رہے ہیں، پاکستان کی ایئر فورس جو دنیا کی نظر میں جب تک JF-17 تھنڈر کو دنیا اہمیت نہیں دے رہی تھی، وہی جہاز پاکستان استعمال کر کے بھارت جیسی طاقت کو دھوئے چٹا دی ہے۔ تو دنیا تو وہ دیکھ رہی ہے کہ اس پاکستان کو کنٹرول کیسے کرنا ہے، کیسے اس پاکستان کو یا تو ٹوٹلی اپنی طرف لیا جائے یا اس کو ایسے کنٹرول کیا جائے کہ پاکستان ہل نہ سکے۔ یہ پاکستان میں جو دہشت گردی ہو رہی ہے، یہ کون کروا رہا ہے آپ کے خیال میں؟ اب مغرب دنیا کا پیچھے ہٹ جائے، ٹرمپ صاحب $3-4 بلین جو دے رہے ہیں افغانوں کو، پیچھے ہٹ جائیں ادھر سے، اور جو بھارت کی پشت پناہی کی جا رہی ہے مغربی دنیا سے، وہ پیچھے ہٹ جائیں، تو افغانستان کے ساتھ پاکستان کے تعلقات سر، میرا ایک آخری ایک چھوٹا سوال ہے کہ 2026 میں یہ دائرہ کس حد تک وسیع ہوتا دیکھ رہے ہیں، یہ جو دفاعی دائرہ ہے اور دفاعی معاہدوں والا دائرہ؟ دیکھیے، میں تو یہ دیکھ رہا ہوں کہ پاکستان اس وقت مشرق وسطیٰ کی جو آپ نے بات کر لی، اب اس کی طرف دیکھتے ہیں تو بنگلہ دیش کے ساتھ آپ دیکھیے تعلقات کیسے ہیں، برما جیسا ملک، اس کے ساتھ پاکستان کے تعلقات آپ کو واضح نظر نہیں آتے، ان کے باقی اندرونی معاملات کو چھوڑ دیجئے، برما بھی پاکستان کے ساتھ کھڑا ہونے کو تیار ہے، اور اس کے بعد اب چین اوبویسلی آپ دیکھ رہے ہیں، افغانستان کے ارد گرد جو ممالک ہیں خطے کے، وہ پاکستان کی طرف دیکھ رہے ہیں، اور پاکستان سے وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان اس خطے کے امن کے لیے ایک رول پلے کر سکتا ہے، اس میں ہماری اپنی کوتاہی ہو سکتی ہے، لیکن دنیا اس طرح سے پاکستان کو دیکھ رہی ہے۔ تو پاکستان کا الحمدللہ دائرہ اختیار جو ہے، دیکھیے روس، چین، یہاں تک تو پاکستان کی پہنچ الحمدللہ بہت اچھی ہے، خاص طور پہ چین پہ، اور روس میں بھی اب بہت تیزی سے یہ تاثر پھیل جا ہے کہ پاکستان کو اس خطے کے اہم ملک کے طور پر ریکگنائز بھی کیا جائے اور پاکستان سے تعلقات بھی بڑھائے جائے۔ اس میں ہماری کوتاہی ہو سکتی ہے، ہمارے تعلقات جو ہیں وہ بڑھتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، اور اگلا سال اس کا دائرہ مزید وسیع ہوگا۔ چائنا، رشیا، برما کی اگر بات کی جائے، اور جس طریقے سے بات کر رہے تھے جنرل صاحب کے افغانستان کے جو ہمسایہ ممالک ہیں ان کے ساتھ تعلقات بڑے بہتر ہو رہے ہیں، لیبیا کا دورہ بھی اہم گردانا جا رہا ہے، اور یورپ جس نظر سے دیکھ رہا ہے، یورپ پاکستان کی اہمیت کو اس وقت سمجھ بھی رہا ہے۔ بہت شکریہ جنرل ریٹائرڈ غلام مصطفیٰ خان صاحب اس حوالے سے اپنا وقت دینے کے لیے۔ ناظرین، دیگر ایشوز پہ بات کریں گے، پاکستان کی فضائی طاقت کے اوپر اور ایک حالیہ رپورٹ کے اوپر، ایک شارٹ بریک کے بعد، کہیں نہیں جائے گا۔ بریک کے بعد خوش آمدید ناظرین۔ 1965 کی پاک بھارت جنگ کا ذکر آتے ہی ایم عالم اور سیسل چودھری جیسے درخشاں نام قومی حافظے میں روشن ہو جاتے ہیں۔ یہی وہ دور تھا جب پاک فضائیہ نے محدود وسائل کے باوجود اپنی پیشہ ورانہ مہارت، جرت اور استقامت کے ساتھ حکمت عملی سے دشمن کو حیران کر دیا۔ فضائی محاذ پر برتری ہمیشہ پاکستان کی دفاعی پالیسی کا مرکزی محور رہی۔
मई 2025 का मार्का हक उसी तवील इर्तकाई सफर का नुक्ता उरूज साबित हुआ जिसने पाकिस्तान की फजाई बर्तरी को एक बार फिर दुनिया के सामने मनवा दिया। यह मार्का महज एक झड़प नहीं था, बल्कि क़यादत, तैयारी और पेशावराना महारत का एक जामिया इम्तिहान था, जिसमें पाक फजाइया पूरी तरह सुरखरू हुई। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से मुतादिद मौके पर यह कहना कि पाकिस्तान ने 7 और एक बयान में 8 भारतीय जंगी तैयारे तबाह किए, उस कामयाबी की बैनुल-अक़वामी सतह पर गैर मामूली तौसीक है। एक रिपोर्ट के मुताबिक पाक फजाइया ने जदीद तारीख की रात के वक्त होने वाली सबसे बड़ी फजाई झड़प BVR यानी बियॉन्ड विजुअल रेंज में भारतीय फजाइया को फैसला कुन नुकसान पहुंचाया और इस कार्रवाई के दौरान इंडिया के 4 राफेल, एक MiG-29, एक मिराज 2000 और एक सुखोई 30 लड़ाका तैयारा तबाह किया। यह महज एदाद शुमार नहीं, बल्कि एक ऐसी कामयाबी पर मोहर सब्त करते हैं जिसके नतीजे में भारतीय फजाइया 2 दिन तक अमली तौर पर गैर फाल रही। किसी भी फजाई जंग में दुश्मन की फजाई कुव्वत का इस हद तक मफलूज हो जाना गैर मामूली बर्तरी की अलामत समझा जाता है। अगरचे पाकिस्तान के इस मार्के में कामयाबी में JF-17 थंडर, J-10C लड़ाका तैयारों, तवील फासले तक मार करने वाले मिसाइल्स, PL-15 और फजाई दिफाई निजाम HQ-9 ने अहम किरदार अदा किया। लेकिन यह अहम नहीं कि यह हथियार चीनी साख्ता थे या जदीद टेक्नोलॉजी से लैस थे, बल्कि अहम यह है कि उन्हें किस महारत, हम आहंगी और जिहानत से इस्तेमाल किया गया। इस कामयाबी के पस मंजर में पाक फजाइया के सरबराह एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू की क़यादत नुमाया तौर पर सामने आती है। उनके दौर में पाक फजाइया महज हथियारों के हुसूल तक महदूद नहीं रही, बल्कि एक हमा जहद और मुस्तकबिल की जंगों के लिए तैयार इदारे में तब्दील हुई। उनका विजन तरबियत के मायार को बुलंद करने, कमांड एंड कंट्रोल को मौसर बनाने और मकामी सलाहियतों को फरोग देने पर मरकूज रहा। नेशनल एरोस्पेस साइंस एंड टेक्नोलॉजी पाक जैसे मंसूबे उसी सोच की अमली शक्ल है, जहां तहकीक, टेक्नोलॉजी और इंसानी वसाइल को यकजा करके खुद इन्हसारी की बुनियाद रखी गई। मई 2025 का मार्का इस हकीकत का वाज़ेह सबूत है कि पाकिस्तान की फजाई कामयाबी किसी एक उनसर की बरहूने मिन्नत नहीं थी, बल्कि यह मुनज़्ज़म तरबियत, मजबूत क़यादत, जदीद हिकमत अमली और मकामी जिद्दत के इम्तजाज का नतीजा थी। ये कामयाबी ना सिर्फ पाक फजाइया के पायलट्स और अफसरान की जुर्रत व महारत का एतराफ़ है, बल्कि एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू की क़यादत में इख्तियार की गई हिकमत अमली के दुरुस्त होने का ऐलान भी है, जिसने पाकिस्तान के फजाई दिफा को हकीकी मानों में नाकाबिले तस्खीर बना दिया। यूं साल 2025 पाक फजाइया के लिए नाकाबिले फरामोश कामयाबियों से इबारत रहा है। इसी मंजरनामे में बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है फहद इब्न मसूद, मेंबर रॉयल एरोनॉटिकल सोसाइटी बरतानिया। वो हमें ज्वाइन कर चुके हैं और कुछ ही देर में हमें दिफाई तजियाकार एयर मार्शल रिटायर्ड आमिर मसूद साहब भी ज्वाइन करेंगे। फहद साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। फहद साहब, अगर देखा जाए 1965 की जंग से लेके मई 2025 के मार्के तक पाक फजाइया की जो बर्तरी है अपने खत्ते के दीगर ममालिक को मद्देनजर रखते हुए अगर आप देखें तो आप क्या समझते हैं कि किन बुनियादी अवामिल को तय करके ये इर्तका तक पहुंची? शुरुआत तो 1965 के बाद से ही और इनफैक्ट 1947-47 के बाद से ही शुरू हो गया, जब कायद-ए-आज़म ने जिक्र किया कि सेकंड टू नन एक एयरफोर्स चाहिए हमें, ताकि हम अपनी साख्त और अपनी शनाख्त दोनों को मुनासिब तरीके से बयान कर सकें इन द सब कॉन्टिनेंट और पूरे दुनिया में। सो पाकिस्तान एयरफोर्स 48, 65, 71 और उसके बाद बहुत सारे ऑपरेशंस, वॉर ऑन टेरर और अभी जैसे 2019 और उसके बाद जो फाइनल वर्डिक्ट है 2025 का, उसमें बहुत ही खातिर खा कामयाबियां इख्तियार की हैं। अब इसमें जो बहुत बड़ी रीजन और वजह जो बनती है वो मकामी जिद्दत है, जो आपने बिल्कुल ठीक कहा, इंडिजिनस इनोवेशन, जिसकी तहत हमारे डिफरेंट एलिमेंट्स, बहुत सारे डिफरेंट सेक्शंस एक साथ काम कर सके। और सिनर्जी एक बहुत इंपॉर्टेंट लफ्ज है इसके अंदर। लीडरशिप एक बहुत इंपॉर्टेंट एलिमेंट है, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं रखता कोई भी। ये लीड करता है पूरे सिस्टम को। और एयर चीफ मार्शल सिद्धू जहां पे अभी खड़े हैं और जिस मोड़ पे पाकिस्तान को एयरफोर्स को ले आए हैं, वहां से चीजें आगे फॉरवर्ड लीनिंग मोशन में है। एयरफोर्स अब एक रिएक्टिव फोर्स नहीं, एक प्रिडिक्टिव फोर्स हो गई है, जिसकी वजह बहुत ज्यादा टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल और डेटा ड्रिवन डिसीजन मेकिंग। अच्छा फहद साहब, एक चीज बताइए, हमसाया मुल्क अगर भारत को हम देखें, अदाद शुमार देखें उनके तैयारों के, उनकी टेक्नोलॉजी के या तैयारों की साख्त के एतबार से, राफेल दुनिया का माना तरीन फाइटर जेट है
اور اس کی ٹیکنالوجی پہ کسی کو شبہ نہیں ہے. ہاں ان کے پاس اڑتے تابوت تو ہیں, پرانے ہیں, لیکن ان کو ریپلیس کرنے کے لیے وہ جد و جہد کر رہے ہیں. ان کا ایک بہت بڑا نام تیجس, جو انہوں نے اپنی دفاعی خود مختاری کا اعلان کے طور پہ رجسٹرڈ کروانا چاہا تھا, وہ گر کے تباہ ہو گیا. لیکن اس سارے عوامل میں پاکستان کی ایئر فورس اگر دیکھیں, ہمارے پاس رافیل جیسے طیارے نہیں ہیں, لیکن ہمارے پاس اس سے کم اسٹیلتھ ٹیکنالوجی کے طیارے ہونے کے باوجود بھی ہمارے پاس کامیابی کیا ہے؟ کیا ہم نے مختلف ممالک کے جو طیارے ہیں ان کا ایک مربوط نظام بنا لیا ہے اور خود اس کے اندر مہارت حاصل کر لی ہے, اس وجہ سے ہم اوپر ہیں, یا پھر اس کی وجہ کچھ اور دکھائی دیتی؟ یہ ایک بہت مناسب اور بہت ہی اہم سوال ہے ابھی ساری دنیا کو سمجھنے کے لیے. اور اگر میں یہ کہوں کہ نیٹو ویسٹ میں اور ساؤتھ ایسٹ ایشین کنٹریز ہمارے اس 6 اور 7 مئی کی درمیانی رات میں جو جھڑپ ہوئی, اس میں جو اچھی آپریشنز ہم نے کیے, اس کو ایک کیس اسٹڈی کے طور پہ دیکھ رہے ہیں. اور آپ کا سوال اس لیے بھی بہت مناسب ہے کیونکہ ہتھیار جو ہے نا وہ بلا شبہ اہم ہوتے ہیں, لیکن صرف مشینیں جنگ نہیں جیتتی. اس کے اندر بہت ضروری ہے ورک فورس کا, جو پائلٹس ہیں, جو انجینئرز ہیں, جو ٹیکنیشینز ہیں, جو ان سسٹمز کو چلاتے ہیں. جو ٹریننگ ہے وہ ایک بہت ہی امپورٹنٹ ایلیمنٹ ہے. جو مائنڈ سیٹ ہے وہ بہت ہی امپورٹنٹ ڈومین ہے, جس کو سمجھنا اور گروم کرنا 47 کے بعد سے ابھی تک اور 65 کے بعد سے ابھی تک بہت زیادہ زور و شور سے انٹیگریٹ کیا جا رہا ہے ان دی ٹریننگ سسٹم اور فائٹنگ سسٹم آف پاکستان ایئر فورس. اسٹریٹجک پلاننگ اسی ٹریننگ کے تحت ہوتی ہے. ہم ایک بڑی انگریزی کا ایک مقولہ ہے, اسے کہتے ہیں فائٹ لائک یو ٹرین اور ٹرین لائک یو فائٹ. دونوں طرز پہ آپ اس کو لے کے جا سکتے ہیں, اور ہم نے پاکستان ایئر فورس میں اس چیز کو وقتاً فوقتاً بہت امپروو کیا ہے اور بہتر کیا ہے. ٹیکنالوجی ہمارے پاس فیس 16 بھی ہے, انڈینز کے پاس SU-30 بھی ہے, ہمارے پاس J-10 بھی ہے, ان کے پاس میراج 2000 بھی ہے, ہمارے پاس JF-17 Block 3 ہے, ان کے پاس میراج 2000 ہے. سو ہم یہ بالکل نہیں کہہ سکتے کہ ہم ٹیکنالوجی میں ان سے بہت بہتر ہیں یا وہ ہم سے ٹیکنالوجی میں بہت بہتر ہیں, لیکن ہمارے جو لوگ ہیں, میں فہد بھائی آپ کی طرف آتا ہوں. اسی بیچ میں ہمیں جوائن کر چکے ہیں ڈیفنس مارشل ریٹائرڈ عامر مسعود صاحب. عامر صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. عامر صاحب, ہر گزرتے دن کے ساتھ ایک رپورٹ منظر عام پہ آتی ہے جس میں بات یہ بتائی جاتی ہے کہ کس طریقے سے رافیل گرے, کس طریقے سے سخوئی گرا, کس طریقے سے معراج گرا. اس میں بہت سارے لوگ یہ بات کرتے ہیں کہ یہ وہی خبروں کی بنیاد کے اوپر بن رہی ہے جو خبریں دنیا بھر میں اس وقت پھیلیں, اور ان کی بنیاد پہ رپورٹ بن رہی ہے. بیرونی دنیا جو ہے وہ اس وار کو کس نظر سے دیکھتی ہے؟ کن حقائق کو مد نظر رکھتے ہوئے پاکستان فضائیہ کا جو برتری کا توازن ہے اس کو انڈورس کیا جا رہا ہے؟ جی بہت شکریہ آپ کا. جو پاک فضائیہ کا ایک رول رہا ہے تاریخی طور پہ, تو اس کی ایکنالجمنٹ جو ہے ہم نے جب بھی اپنے کلیمز کیے ہیں ٹریڈیشنلی بھی, تو پاکستان فضائیہ نے ہمیشہ اوائڈ کیا ہے فیک نیوز کو اور فالس کلیمز کو. یہ دو بنیادی چیزیں نہیں ہیں جن ستونوں پہ ہم لوگ ہمیشہ کھڑے رہے ہیں اور جس کی وجہ سے ہماری ہمیشہ بنیادیں بھی مضبوط رہی ہیں. سو انہی کے بیسس پہ اگر آپ پچھلی کئی دہائیوں میں دیکھیں تو پاکستان فضائیہ نے اپنی برتری اپنی ٹریننگ کے تھرو, اپنی لیڈرشپ کے تھرو, اپنی ٹیکنالوجی کے تھرو منوائی. حالانکہ ہمارا ڈیفنس بجٹ, ہمارا پاک فضائیہ کا بجٹ جو ہے انڈیا کے مقابلے میں ہمیشہ 8 سے 9 گنا کم رہا ہے, اور اس کی ڈفرینٹ وجوہات ہیں. لیکن ایک چھوٹا ملک ہونے کی خاطر ڈیفینیٹلی ان کی اکنامک پاور زیادہ ہے اس لحاظ سے بھی, تو وہ افورڈ کر سکتے ہیں. لیکن ہم نے اپنے تمام وسائل کو استعمال کرتے ہوئے اپنے کانسیپٹس کو جو ہے وہ بہت کلیئر رکھا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ 3 بڑے امپورٹنٹ دور آئے جو میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہوں گا, جس میں آپ نے دیکھا کہ پاکستان فضائیہ نے اپنی آپ کو منوایا اور اپنی برتری کو قائم رکھا. ایک پہلا جو تھا وہ 60s میں جب ہم نے F-86 لیے اور پھر F-104 لیے, تو وہ ایک دور تھا کہ جس میں پاکستان فضائیہ میں ایک ریولیوشن آئی, اور ٹیکنالوجی وائز بھی آئی, ٹریننگ وائز بھی آئی, کانسیپٹس وائز بھی آئی. یہ تینوں چیزیں جو ہیں ان کو آگے لے کر جایا گیا, اور لیڈرشپ آف کورس ایک ایسی تھی جو کہ بنیادی طور پہ بہت پروفیشنل تھی اور جس کے فوکس بہت صحیح تھا.
اور انہوں نے کوشش کی کہ اس کی اپروچ فضائیہ کی ہمیشہ انڈیپینڈنٹ رہے. یہ لیسن تھا جو ہم نے سیکھا تھا سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد, اور ہم نے کیونکہ ویسٹرن کیمپ میں اپنے آپ کو رکھا تو اس کیمپ نے یہ ایک بہت بنیادی لیسن سیکھا تھا کہ یو ہیو ٹو ون ان دا ایئر فرسٹ اینڈ دین یو ول ون آن دا گراؤنڈ اور ان دا سی. تو اس لحاظ سے پاکستان فضائیہ نے ایک اپنی برتری رکھی اور بڑا ریولیوشنری چینج آیا. اور سیکنڈ ٹائم یہ تب ہوا جب پاکستان ایئر فورس میں F-16 کی انڈکشن ہوئی اور افغان وار ہو رہی تھی. وہ بھی اس ٹائم کے بہت لیٹسٹ جہاز تھے اور جس کی وجہ سے ٹیکنالوجیکل ریولیوشن آئی. نہ صرف یہ کہ آپ کے جہاز بہتر ہوئے, آپ کا سسٹم بہتر ہوا, کیونکہ پاکستان فضائیہ ہمیشہ سسٹم بیسڈ اپروچ پہ گئی ہے, وہ پلیٹ فارم بیسڈ اپروچ پہ نہیں گئی. ٹھیک. اور اس وجہ سے آپ کے نہ صرف یہ کہ جہازوں کی ٹیکنالوجی بہتر ہوئی, آپ کی مینٹیننس کے بہتر ہوئی, یہ وہ ایک سسٹم کے تحت تھا. لاجسٹکس بہتر ہوئے, آپ کے کوالٹی ایشورنس سسٹمز بہتر ہوئے, آپ کے تمام ڈاکیومنٹیشن بہتر ہوئی, اور آپ کا کانسیپٹ جو تھا وہ اسی بنیاد پہ لکھا گیا کہ جس سے آپ کی ٹریننگ میں بھی بہتری آئی. ٹریننگ میں بہتری آئی ہے, وہ تو اسی وجہ سے اس کا ثمر جو ہے ہم نے اس جنگ کے اندر دیکھا ہے. میں سر آپ کی طرف واپس آؤں گا. فہد صاحب آپ بتائیے کہ JF-17 تھنڈر کا استعمال ہوا, J-10C کا استعمال ہوا, PL-15 کا استعمال ہوا اور HQ-9 کا استعمال ہوا. اب آپ کوئی کار ریس دیکھیں نا, تو کار ریس اگر کوئی ریسر جیتتا ہے تو اس میں ڈرائیور کے ساتھ ساتھ اس گاڑی کا ماڈل بھی بڑا اہمیت رکھتا ہے کہ جس گاڑی کا اس نے استعمال کیا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس جدت کی جو چیزیں ہیں ہم نے دنیا کے اندر بنوایا کہ کم لاگت کی چیزیں بنا کر بھی اس سے فائدہ حاصل کیا جا سکتا ہے, تو دنیا کو ہم نے کیا سبق دیا اور دنیا کیس سٹڈی کے طور پہ دیکھ کیا رہی ہے؟ آج کل جو ٹائم ہے نا وہ جدت کا ٹائم ہے, انوویشن کا ٹائم ہے, جہاں پہ چیزیں انٹیگریشن کے ساتھ آپریٹ کرنے کا ٹائم ہے. ہم اس کو نیٹورک سینٹرک آپریشنز کا نام دیتے ہیں, نیٹورک سینٹرسٹی دیتے ہیں, جہاں پہ ڈفرینٹ ریسورسز جس میں ہیومن ریسورس, مٹیریل ریسورس, اینی ادر ریسورس دیٹ وی ہیو, وہ سارا ایک سینرجی کے ساتھ کام کر کے ایک گول کی طرف کام کرتا ہے. اب اس ڈومین میں 6-7 مئی اور 10 تاریخ تک ہم نے اس نیٹورک سینٹرسٹی کو ہوتے ہوئے دیکھا, جس میں اسپیس, جس میں انمینڈ ایریل سسٹمز, جس کے اندر EW, یہ سارے وہ سسٹم ڈفرینٹ سسٹمز ہیں جو نیٹورک سینٹرک آپریشنز میں استعمال ہوئے. اب ہمارے اور انڈیا کے درمیان جو سب سے بڑا فرق اس پورے سیناریو میں رہا وہ اسی کا ہے. اس کے علاوہ جیسے اس سے پہلے ایئر مارشل عامر مسعود نے ذکر کیا کہ ہمارے پاس بھی جہاز ہیں, ان کے پاس بھی جہاز ہیں, لیکن وہ پلیٹ فارم بیسڈ آپریٹ کرتے ہیں, ہم سسٹم بیسڈ یا نیٹورک سینٹرک بیسڈ آپریٹ کرتے ہیں, جہاں پہ ہر کوئی اپنا کام صحیح طریقے اور صحیح سلیقے سے کرتا ہے. اب ہیومن ریسورس اس کے اندر بہت بڑا ایلیمنٹ ہے, جس میں جیسے میں نے پہلے ذکر کیا ٹیکنیشین, انجینئر, پائلٹس, ساروں کا ٹیم ورک ہے. اگر وہ سارے لوگ اپنا کام صحیح طریقے اور سلیقے سے کرتے رہیں گے ٹو انڈرسٹینڈ کہ ایک گول ہے پوری آرگنائزیشن کا, ایک آپریشن کا یا ایک مشن کا, تو پھر چیزیں ٹھیک رہیں گی. ہیومن ریسورس ایون آج کل کے دور جس میں AI بہت زیادہ اور زور و شور سے آ رہا ہے, اور خاص طور پہ جو نئی ٹیکنالوجی جس میں J-35, J-50, J-36 جو چائنیز سسٹمز ہیں, F-22 ریپٹر, F-35 امریکن سسٹمز, یورو فائٹر ٹائفون, رافیل, یہ سارے جہاز, اس میں AI کا بہت بڑا ہاتھ ہے. لیکن پھر بھی ویسٹ اور ایسٹ دونوں ہیومن فیکٹر کو نگیٹ نہیں کرتے اور نہ کرنا چاہ رہے ہیں. The guy in the hot seat is the most important element. یعنی وہ انسانی عنصر اس کے اندر نمایاں ہے کہ اس کو کس طریقے سے تیار کیا جاتا ہے اور وہ جدیدیت کو کس طریقے سے اسلوب کے ساتھ اپنے امتزاج میں لے کے آتا ہے. عامر صاحب, اگر دیکھا جائے نیشنل ایرو اسپیس اینڈ سائنس ٹیکنالوجی پارک جو ہے, یہ ہیومن ریسورس میں جدت لانے کے لیے کس حد تک اہمیت رکھتا ہے؟ جی دیکھیں, نیشنل سائنس اینڈ ٹیکنالوجی پارک جو ہے وہ بیسیکلی اس کا مقصد یہ ہے کہ ٹرپل ہیلکس ماڈل ہے اس کا, اور اس میں بیسک مقصد یہی ہے کہ جو ہماری انڈسٹری ہے, اسپیشلی جو ہماری لوکل انڈسٹری ہے, اس کو ایک بوسٹ ملے, اور وہ اسی پہ کام کر رہے ہیں بیسیکلی, تاکہ وہ تمام چیزیں جو ہم
کسی اور ملک سے لیتے ہیں. آپ ٹرکش کا ایک ایگزامپل لے لیں کہ ٹرکش نے اپنی پچھلے ایک دہائی میں اپنی انڈسٹری کو اتنا آگے لے گئے ہیں کہ وہ تقریباً 5 بلین سے زیادہ کا اس وقت کاروبار کر رہے ہیں صرف UAV کے اوپر. تو یہ نیسٹیپ کا بنیادی مقصد یہی ہے کہ جتنی ہماری ڈسٹرپٹیو ٹیکنالوجیز ہیں جو اس وقت موجود ہیں اور ایویشن کی جو اپنی ٹیکنالوجی ہے جہازوں کی, چاہے وہ ڈرونز ہیں, چاہے وہ میزلز ہیں, چاہے وہ جہاز ہیں, ان کے اندر کس طرح سے اس کو مثبت طریقے سے انٹیگریٹ کیا جا سکے, آپ کے اسپیس کو, آپ کی سائبر کو, یہ تمام عوامل کو کس طرح سے انٹیگریٹ کیا جا سکے تاکہ وہ جو ملٹی ڈومین آپریشنز آپ کو نظر آئے اس جنگ کے دوران بھی, یہ 6 اور 7 ستمبر مئی میں, تو اس میں جو بیسک بنیادی فرق یہی نظر آیا نا ہمیں کہ انڈیا نے اپنے پلیٹ فارمز کو استعمال کیا جو کہ دنیا کے بہترین پلیٹ فارمز تھے. آپ سمجھ لیں, چاہے وہ ڈرونز تھے, چاہے وہ رافیل تھا, چاہے وہ S-400 تھا, تو انہوں نے اس کو اس طریقے سے اس وجہ سے نہیں استعمال کر سکے کہ ان کی وہ جوائنٹنس نہیں تھی, وہ انٹیگریشن نہیں تھی, وہ ان لوگوں آپٹیمم طریقے سے اس کی یوٹیلائزیشن نہیں ہو سکی. اور یہ نیسٹیپ جو ہے اس کا بھی بنیادی مقصد یہی ہے کہ ان تمام ٹیکنالوجی کی انٹیگریشن ہو, فیوژن ہو, اور ہم کم از کم اپنے دشمن سے 1-2 سٹیپس آگے رہیں اس انٹیگریشن کے لحاظ سے. جس طرح پیئرنگ ہوتی ہے, آپ جب آئی فون اپنا پیئر کرتے ہیں اپنی آئی واچ کے ساتھ, اپنے کمپیوٹرز کے ساتھ, تو کیا ہوتا ہے, وہ ایک سسٹم بن جاتا ہے, اور وہ سسٹم آپٹیمم طریقے سے آپ اس کو استعمال یعنی باہر سے مشین لانا کافی نہیں ہے, مشین کے اوپر عبور حاصل کرنا جو ہے وہ اصل ہنر ہے. وہ ہنر جو ہے اس کی کمی پائی گئی اس جنگ میں بھارت کی جانب سے, اور اسی کا نقصان اسے بھگتنا پڑا. بہت شکریہ فہد ابن مسعود صاحب اور ایئر مارشل ریٹائرڈ عامر مسعود صاحب اس حوالے سے اپنا وقت دینے کے لیے. ناظرین, پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے, مجھے دیجیے اجازت, آپ سے ملاقات ہوگی کل کے روز. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.